वेलकम बैक। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे सिंध के बल्दियाती निज़ाम का नया बिल काला कानून है। मुजाहिरीन का ऐलान। कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और GDA के तहत सिंध के नए बल्दियाती कानून के खिलाफ मुजाहरा किया गया। फवारा चौक पर बड़ी तादाद में मुख्तलिफ जमातों के कारकुन अपने अपने परचमों के साथ शरीक हुए। रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी की हुकूमत के खिलाफ गर्मा गर्म तकरीरें की, जबकि कारकुनान ने पुरजोश नारे लगाकर माहौल गरमाया। एहतजाज के बाद 2 घंटे का अलामती धरना भी दिया गया। सिंध हुकूमत को 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दिया गया। कहा काला कानून ख़त्म किया जाए, ऐसा ना हुआ तो सिंध भर की शाहराहें बंद कर देंगे। तारीख 1 मार्च 2। तहरीक इंसाफ ने भी सिंध हुकूमत के खिलाफ 27 फरवरी को घोटकी से कराची मार्च का ऐलान कर दिया। वफाकी वजीर अली जैदी कहते हैं, एक बच्चे ने 27 फरवरी को कराची से इस्लामाबाद मार्च का ऐलान किया। अब हमारा भी ऐलान सुन लो, जरदारी तुम्हारा वक्त खत्म, 27 फरवरी को पूरा सिंध बंद कर देंगे। मैं 27 फरवरी को मैं कराची से इस्लामाबाद मार्च करूं। मेरा भी ऐलान सुन लो, तहरीक इंसाफ 27 फरवरी को घोटकी से कराची मार्च करेगी, पूरा सिंध बंद कर देंगे। तुम क्या समझते हो? तुमने अब बदमाशी जो लगाई है वो चलती रहेगी ऐसे? बहुत हो गया, अब टाइम आ गया टेम्परेचर बढ़ाने का। जरदारी सब मिलके इसका तख्ता पलट के रहेंगे। सिंध के बदउन्वान करप्ट हुक्मरान 1 हफ्ते में काला बल्दियाती कानून वापस ना लें, वरना अगले हफ्ते बिलावल हाउस पर एहतजाज होगा। फिर सिंध की हर शाहरा बंद कर देंगे। MQM पाकिस्तान के रहनुमा आमिर खान कहते हैं, सूबाई हुकूमत ने कराची से इंतकाम लेने की ठान रखी है। कराची को खंडर सूबे को भुंजो दौड़ो बना दिया है। बदउन्वान और करप्ट हुक्मरानों को 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दे रहे हैं। काला कानून वापस नहीं लिया, अगले हफ्ते में 3 तलवार बिलावल हाउस के सामने भी मुजाहरा होगा। एहतजाज का दायरा लाड़काना, दादू, मीरपुर खास, सेवन से लेकर कराची तक सिंध की हर शाहरा तक जाएगा। सिंध की हर शाहरा को बंद करेंगे, स्याह कानून को बदलने पर मजबूर करेंगे। लोग 2 वक्त की रोटी को भी तरस रहे हैं। सिंध के अस्पतालों की ये हालत कर दी है, कुत्ते के काटने की वैक्सीन तक नहीं है। कराची से तो आपने इंतकाम लेने की सोच रखी है, पूरे शहर को खंडर बना दिया है, पूरे सूबे को मोहनजोदड़ो बना दिया है। मुत्तहिदा अपोजिशन को एहतजाज करता देखकर हैरत हुई। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब कहते हैं, तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने जब मईशत तबाह की उस वक्त एहतजाज नहीं हुआ, गुर्बत और महंगाई पर भी एहतजाज नहीं किया गया। लगता है नए बल्दियाती कानून का बहाना बनाकर ये बल्दियाती इंतखाब से राह फरार चाहते हैं। हैरत हो रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, GDA और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और जमात इस्लामी को कराची की सड़कों पर एहतजाज करता देखते हुए। जब पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत कर रही थी, तब उनको एहतजाज करने का ख्याल नहीं आया। जब गुर्बत, बेरोज़गारी, महंगाई इस मुल्क में बढ़ रही थी, तब इनको एहसास नहीं हुआ। लगता ऐसे है कि शायद ये बल्दियाती इंतखाबात को डिले कराना चाहते हैं, राह फरार इख्तियार करने के लिए इस तरह का बार बार ये मनफी प्रोपेगेंडा करें इस नए कानून के हवाले से। सिंध हुकूमत को दूसरा नोटिस देने आए हैं। काफिला चल पड़ा तो वज़ीर आला हाउस दूर नहीं है। MQM पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी का मुजाहरे से खिताब। कहा कि कराची सिंध के बजट का 95% देता है। इनकी हुकूमत आने से पहले क्या कराची ऐसा था? सिंध का बल्दियाती कानून कबूल नहीं, काले कानून के साथ सिंध के हुक्मरानों का मुंह भी काला है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा हलीम आदिल शेख ने कराची प्रेस क्लब के सामने धरने से खिताब में कहा, PP वालों ने शौकत तरीन का घर देख रखा है तो हमने भी बिलावल हाउस देखा हुआ है। खुर्रम शेर जमान बोले, पीपल्स पार्टी का 2 नंबर कानून, 2 नंबर वज़रा और नालायक आला नामंजूर है।
कानून ही काला नहीं है, सिंध के हुक्मरानों का मुंह भी काला है। सिंध असेंबली में बिल लेकर आए, चोर दरवाजे से लाए, स्टैंडिंग कमेटी को भेजा, न हमें बात का मौका दिया। शर्म नहीं आती है बिलावल जरदारी कंपनी को? कल फरमा रहे थे कि शौकत तरीन हमने तुम्हारा घर देखा है, कराची में है, तो हमने भी बिलावल हाउस देखा है। आसिफ अली जरदारी की टांगे जरूर कांपी होंगी। सबने इकट्ठा होकर इनको जूते मारकर बाहर निकालना है। 2 नंबर कानून, 2 नंबर मिनिस्टर, नालाई के आला सूबे को नामंजूर है। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ पीपल्स पार्टी को। अगर वो ये काला कानून पास न करते तो शायद हम 3 जमातें एक साथ इस तरह से यहाँ मौजूद नहीं होती। हमारा इत्तेहाद तमाम तर गलत फहमियों को दूर कर देगा, सिंध को बांटने की बातों को रद्द कर देगा। कातिल और मकतूल पीपल्स पार्टी दुश्मनी में एक हो गए। पीटीआई बड़े शौक से घोटकी से कराची लॉन्ग मार्च करे। लॉन्ग मार्च महंगाई के खिलाफ होना चाहिए। सिंध के वजीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह का अपोजिशन जमातों के बयान पर रद्द-ए-अमल, कहा हमें ताना दिया गया, पीपल्स पार्टी एक पर्ची पर भी काम करती है। हाफिज नईम की तकरीर सुनी, उन्होंने वाज़ेह किया पर्ची माफिया कौन है। कराची की आवाम जानती है माजी में किसने इन्हें सुख का सांस नहीं लेने दिया। नए बल्दियाती कानून पर अमल होने जा रहा है, जल्द मस्बत नताइज सामने आएंगे। कराची में जमात इस्लामी का धरना जारी है। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम रहमान कहते हैं सिंध में फ्रेंडली अपोजिशन हक अदा नहीं कर रही। पीपल्स पार्टी और MQM ने मिलकर कराची के इदारों को तबाह किया, सिंध को खंडर बना दिया। MQM पीपल्स पार्टी की शरीक जुर्म रही है। बल्दियाती कानून के खिलाफ धरना जारी है। कल शाहराह फैसल पर तारीखी एहतजाज होगा। पीपल्स पार्टी की ताकत ये फ्रेंडली अपोजिशन है। कराची की नुमाइंदगी का हक अदा नहीं कर रही, बल्कि पूरे सूबे की नुमाइंदगी का हक अदा नहीं कर रही। पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर कराची की डेवलपमेंट अथॉरिटीज को तोड़ दिया गया। पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई और MQM उसकी 6 साल इत्तेहादी रही। सारे इदारे कब्जा होते चले गए और आप शरीक जुर्म रहे। सारे वो इदारे जो डिवॉल्व हुए थे वो वापस सिंध हुकूमत ने ले लिए। हमारा ये धरना जारी है। कल इंशाअल्लाह शाहराह फैसल पर तारीखी एहतजाज होगा। मुल्क भर में कोरोना केसों में इजाफा, 24 घंटे में 4 मरीज इंतकाल कर गए। कराची में कोरोना मस्बत आने की शरह 35% से बढ़ गई। NCOC ने कोरोना रोकथाम के लिए नई पाबंदियां लगा दी। पीर से सफ़र के दौरान खाना देने पर पाबंदी होगी। सूबों को वैक्सीनेशन की रफ्तार तेज़ करने और ऑक्सीजन स्टॉक का सर्वे कराने की हिदायत जारी। 17 जनवरी को सूबाई वज़राए तालीम का भी इजलास तलब कर लिया गया। उधर वज़ीर आला मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत कोरोना टास्क फोर्स इजलास में कराची समेत सिंध भर में तालीमी सरगर्मियाँ जारी रखने का फैसला किया गया। अवामी मकामात पर मास्क पहनना लाजमी। तकरीबात में खाना डब्बों में दिया जाएगा। 30 दिन के लिए इज्तिमात पर पाबंदी और मास्क ना पहनने पर सरकारी अफसरान की तनख्वाह में कटौती की तजवीज़ दी गई है। एडिशनल IG ने हुक्मनामे में कहा है कि मास्क ना पहनने वाले पुलिस एहलकारों को जुर्माना किया जाएगा। ओमिक्रॉन कोरोना का टर्निंग पॉइंट नजर आने लगा। माहिरीन कहते हैं कोरोना गैर मामूली तनाव के बजाय अब आम फ्लू जैसी बीमारी की जानिब बढ़ रहा है। Omicron is showing more of a typical flu-like illness with, fever, sore throat, cough, fatigue, etc. So we think this might be a good sign that it is moving towards a more typical flu-like illness rather than the unusual pandemic. They kind of move towards a better adapted virus to humans, which is milder, but more transmissible, but doesn't kill so many people. I think the virus itself may do us a great favor if it continues to evolve in this way towards more milder phenotype and not have to require people to vaccinate. खबरें और भी हैं, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। लाहौर में सदर नून लीग शहबाज शरीफ की MPA बिलाल यासीन के घर आमद, उनकी खैरियत दरियाफ्त की। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में शहबाज शरीफ ने कहा मिनी बजट की जितनी मजम्मत की जाए कम है। ये तहरीक इंसाफ और इमरान खान ने आवाम के साथ जुल्म किया है। महंगाई इमरान खान की नाअहली और करप्शन का नतीजा है। हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का फैसला बाहमी मुशावरत से होगा। इतना बड़ा जुल्म किया है आवाम के साथ PTI की हुकूमत ने और इमरान नियाज़ी ने कि जिसकी जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे ज़्यादा महंगाई इस वक्त है। गुरबत, बेरोज़गारी,
یعنی ہر طرف اس نے ڈیرے جما رکھے ہیں. یہ اس عمران خان نیازی اور اس کی حکومت کی بدترین غفلت، انکمپٹنس اور کرپشن کا نتیجہ ہے. حکومت کا آخری حل یہی ہے کہ عدم اعتماد آئے. جی یہ باہمی مشاورت سے ہوگا. پی ٹی آئی حکومت فیل وزیروں کا سرکس ہے. جو وزیر فیل ہو جائے اسے بڑی وزارت دے دی جاتی ہے. نون لیگی رہنما احسن اقبال کی ایاز صادق کے ہمراہ پریس کانفرنس. کہا عمران خان کو شہباز شریف فوبیا ہو چکا ہے. ایاز صادق بولے شیخ رشید کو سنجیدہ نہ لیں، وہ پہلے شادی تو کر لیں پھر بڑی بڑی باتیں کریں. عمران خان کو شہباز شریف فوبیا ہے. جو کارروائی یہ شہباز شریف صاحب کے خلاف کر رہے ہیں اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. ساری الف لیلہ کی کہانیاں انہوں نے برطانیہ کی نیشنل کرائم ایجنسی کے سامنے پیش کی تھی. انہوں نے انہیں بوگس قرار دے کے ردی کی ٹوکری میں پھینکا. شیخ رشید صاحب کو پلیز سیریسلی نہ لیا کریں. پہلے وہ اپنی شادی تو کر نہیں سکے، وہ کر لیں تو پھر کوئی بڑی بات کریں. یہ جو 4 نام انہوں نے دیے یہ فیصلہ مسلم لیگ نون نے کرنا ہے، شیخ رشید نے نہیں کرنا. پرویز کھٹک صاحب کو فون آ گیا. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کہتے ہیں شہباز شریف نے نواز شریف کی ضمانت دی تھی، اب اپوزیشن لیڈر بڑے بھائی کو واپس لائیں یا پھر 7 ارب روپے زر ضمانت ادا کریں. پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر نے پارٹی میں رہ کر تنقید کرنے والوں کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. واپس نہیں آئے اور شہباز شریف نے گارنٹی دی ہوئی ہے کہ میں واپس لے کے آئیں گا. ہم عدالت سے یہ کہنے جا رہے ہیں آپ نے یہی حکم کیا تھا، میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ شریف فیملی شیئر کرے گی ہمارے ساتھ. 2 دفعہ پاکستان کے فورن آفس نے رابطہ کیا، انہوں نے کوئی رپورٹ شیئر نہیں کی ہے. 17 مہینے ہو گئے ہیں، علاج کا پتہ نہیں ہے. اب ان تینوں باتوں کو اگر مان لیا جائے تو شہباز شریف نے جھوٹ بولا ہے عدالت. یہ 7 ارب روپیہ دیں جو ہم بانڈ کہہ رہے تھے، یا آپ نواز شریف کو واپس لانے کا کہیں. تیسری صورت میں ہی ڈیزروز ٹو بی ڈسکوالیفائڈ فار 5 ایئرز انڈر آرٹیکل 63. صدر پی ڈی ایم مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں عمران خان ہم نے آپ کو پہچان لیا. پہلے آپ ناجائز حکمران تھے، اب نالائق ہیں. بلدیاتی الیکشن کے پہلے مرحلے میں گو نیاسی گو کے نعرے کو سچ کر کے دکھایا، ایسے ہی اگلے مرحلے میں کرنا ہے. پی ٹی آئی کے ذمہ دار لوگ مجھ سے ملے، کہا آپ جو کہتے ہیں سچ ہے. 5 وزیر خزانہ بدل دیے، نہیں بدلا تو اسٹیٹ بینک کا گورنر نہیں بدلا کیونکہ وہ IMF کا ملازم ہے. پہچان چکے ہیں، تیری اہلیت کو پہچان چکے ہیں. پہلے تو ناجائز حکمران تھا، اب تو نالائق حکمران. بلدیاتی الیکشن کے پہلے مرحلے میں آپ نے گو نیازی کے نعرے کو سچ بنا کر دکھایا ہے. اگلے مرحلے میں جو آپ نے یہی حال ہے. میرے پاس ان کے ذمہ دار لوگ آئے، یہ کہا آپ جو کہتے ہیں وہ سچ ہے. 5 وزیر خزانہ ہم نے تبدیل کر لیے تو، لیکن اسٹیٹ بینک کے جو صدر ہے اس کو ہم تبدیل نہیں کر رہے، وہ IMF کا ملازم ہے. نواز شریف آئیں گے تو سیدھا جیل جائیں گے. آج کی اپوزیشن ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، ان میں جرت نہیں وزیر اعظم کے خلاف عدم اعتماد لا سکیں. وفاقی وزیر غلام سرور کہتے ہیں ملک میں مہنگائی ضرور ہے لیکن مہنگائی مسئلہ نہیں. آئندہ الیکشن میں تحریک انصاف کا ٹکٹ لینا باعث اعزاز ہوگا لیکن چوروں اور ڈاکوؤں سے ٹکٹ لینا باعث شرم ہوگا. میاں صاحب آئے گے سیدھے جیل جائیں گے. کرمینل کا، ایک چور کا، ایک ڈاکو کا، ایک بد دیانت کا، ایک بد کردار کا استقبال ہو. آج کی اپوزیشن ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتی. سب سے بڑا ہاتھ تو اللہ تعالیٰ کا ہے. اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی اگر ایک پیج پہ ہے تو وہ ملک کے بہترین انٹرسٹ. ہم خود تسلیم کرتے ہیں مہنگائی ہے لیکن مہنگائی مسئلہ نہیں ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے سابق چیف جج رانا شمیم، جنگجیوں کے مالک میر شکیل، عامر غوری اور انصار عباسی کو فرد جرم عائد کرنے کے لیے 20 جنوری کو طلب کر لیا. سابق چیف جج جی بی رانا شمیم کے بیان حلفی پر توہین عدالت کیس کے حوالے سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عطر من اللہ نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. عدالت نے کہا افسوس سے کہنا پڑتا ہے ملزمان کو کافی وقت دیا، ملزمان کا یہی موقف رہا، کچھ غلط نہیں کیا. یہ موقف ماننا زیر التوا کیس سے متعلق کچھ بھی چھاپنے کا لائسنس دینے جیسا ہوگا. حکم نامے میں کہا گیا لگتا ہے رپورٹر، ایڈیٹر اور چیف زیر التوا کیسز کے رول سے ناواقف ہیں. توہین عدالت کیس کے دوران بھی کیس پر تنظیموں کے موقف چھاپے جا رہے ہیں. پرویز خٹک سے بحث ہوئی، نہ انہوں نے میرا نام لیا. وفاقی وزیر حماد اظہر نے وزیر دفاع سے بحث کی تردید کر دی. کہا پرویز خٹک نے حلقے میں نئے گیس کنیکشن سے متعلق بات کی، میری بریفنگ پر وہ مطمئن ہوئے. پرویز خٹک ہمارے بڑے ہیں، ان کو بولنے کا حق ہے. تحریک انصاف جمہوری پارٹی ہے، یہاں سب کھل کر بات کرتے ہیں.
میں نے اخبارات اور ٹی وی دیکھا کہ جی کوئی بڑی بحث ہوئی، میری تو ان سے کوئی نہ مکالمہ ہوا، نہ بات ہوئی، نہ انہوں نے میرا ذکر کیا. انہوں نے صرف گیس کا ایک پوائنٹ اٹھایا تھا، عمران خان صاحب سے بات کی تھی. عمران خان صاحب نے کہا مجھے بریفنگ دے، میں نے بریفنگ دی اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے ان کو بتا دیا اس میں ہم جو بھی فیصلہ کریں گے ملک کے مفاد کے مطابق کریں گے. پرویز خٹک صاحب ہمارے بڑے ہیں، ہمارے سینئر ہیں، ہمارا بڑا احترام ہے، ان کا پورا حق ہے. ہماری وراثتی پارٹی نہیں ہے، حقیقی معنی میں جمہوری پارٹی ہے جہاں پہ ہر شخص کو بولنے کا حق ہے. تنقید عمران خان کی کابینہ میں دیکھی گئی ہے، اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی. خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.